बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आजकल बशीर मेमन साबिक डीजी एफआईए का बहुत चर्चा है और इनका चर्चा तकरीबन एक साल पहले भी हुआ था जब इन्होंने मतीउल्लाह जान को इंटरव्यू दिया और उसके अंदर उन्होंने ये इंकशाफ किया कि इमरान खान ने मुझे बुलाया और मुझे बुला के उन्होंने कहा कि ख्वाजा आसिफ के ऊपर गद्दारी का मुकदमा बनाएं। उसके अलावा ज़ाहिर सी बात है फिर एक मखसूस ग्रुप है वो उसने फौरी तौर पे उस बात को उठाना शुरू कर दिया। उस ग्रुप के सपोर्ट में मीडिया चैनल्स भी हैं, उन्होंने भी इसको हवा देना शुरू कर दी। बहरहाल उस वक़्त वो बात दब गई। अब फिर बशीर मेमन साहब जो हैं उन्होंने ये फरमाया है कि जनाब मुझे इमरान खान साहब ने बुलाया और उन्होंने मुझे कहा कि मरीम नवाज शरीफ के ऊपर मुकदमा बनाएं। चलें वो तो मैं सारे छोड़ देता हूँ कि किन किन लोगों का नाम लिए, लेकिन जो सबसे अहम मुकदमा आपको पता है कि जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा का फ़ैसला आ चुका है, उनकी फेवर में आ चुका है। उनकी अपील जो थी वो एक तरह से मंजूर हो चुकी है। तो उसके अंदर वो कहते हैं कि जी मुझे दबाव डाला गया मेरे ऊपर कि जनाब जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा के ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग का केस बनाया जाए। अब मैं ये देख रहा हूँ कि आप इनकी हिस्ट्री आप उठा के देखें तो आपको पता चलेगा कि इनका जो भाई है वो मटियारी के अंदर PS 58 के अंदर इनका नाम है नसीर मेमन। ये पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ते रहे हैं। ये मियां नवाज शरीफ के ख़ास आदमी हैं और 2018 के अंदर जब पूरी फेडरल ब्यूरोक्रेसी रिशफल हो गई थी इलेक्शन होने से पहले, तो उस वक़्त वाहिद ये एक अफसर थे जिनको रिशफल नहीं किया गया था। जबकि 2016 के अंदर इन्हें मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने IG आज़ाद कश्मीर लगाया था और वहाँ पे बैरिस्टर सुल्तान जो इनका नाम ताल्लुक़ तहरीक इंसाफ से उस वक़्त था या है, तो वो उन्होंने इनके ऊपर इल्ज़ाम लगाया कि जनाब इन्होंने पूरे का पूरा इलेक्शन चोरी किया है। तो आपको पता है कि मुस्लिम लीग नून की पूरी एक तारीख़ है इस हवाले से कि ब्यूरोक्रेसी इत्तेफाक ब्यूरोक्रेसी के नाम से आपको पता है पूरे का पूरा एक ग्रुप था और इन्होंने कौमी वसाइल के ऊपर किसी को प्लॉट दे के, किसी को नौकरियां दे के, किसी को ठेके दे के, किसी को टिकटें दे के फैमिलियों को एक पूरे का पूरा एक माफिया इन्होंने तैयार किया हुआ है। और अब उन लोगों को ये इस तरीके से मैनिपुलेट कर रहे हैं और उसके बाद वो स्टेटमेंट आती है, उसके बाद मरीम फौरी तौर पे एक्टिव हो जाती हैं और मरीम नवाज शरीफ कहती हैं कि बशीर मेमन ने गवाही दे दी। अब उनकी गवाही को कौन माने? अब मुझे आप ये सोचने की बात है कि वो कहते हैं जी कि सुलेमान शहबाज के ऊपर कहा, हमजा शहबाज पे कहा, मरीम नवाज शरीफ पे उन्होंने 3 दफ़ा कहा कि जनाब इनके ऊपर मुकदमे बनाए। नफीसा शाह, खुर्शीद शाह, असफंद यार वली, मुस्तफ़ा नवाज खोकर, अरसलान इफ्तिखार, मरीम औरंगज़ेब, एहसन इकबाल, शाहिद खाकान, जावेद लतीफ़ समेत उन्होंने पता नहीं कितने लोगों के नाम ले दिए कि इन्होंने मुझे बार बार कहा कि इन लोगों के ऊपर मुकदमात बनाएं। एक सोचने की बात है कि FIA जो है वो वजारत दाखिला के अंडर आती है और इमरान खान के पास ये वजारत रही है और ये उस वक्त की बात कर रहे हैं जब वजारत दाखिला इमरान खान के पास थी। इन सब लोगों के ख़िलाफ़ एक भी केस आज तक FIA ने बनाया, जबकि वाजिद ज़िया को मेरे ख़्याल से 1 साल से ज़्यादा का अरसा हो गया है वो FIA के चीफ़ हैं। तो क्या वाजिद ज़िया जिन्होंने JIT रिपोर्ट बनाई थी पनामा के ऊपर और सारे के सारे कच्चे चट्टे खोले थे मियां नवाज शरीफ और उनकी फैमिली के, तो क्या उनके लिए ये बात मुश्किल थी कि वो किसी भी लिहाज से इन सब के ख़िलाफ़ कार्रवाई करते, इनकी करप्शन को बेनकाब करते? जबकि मैंने ये देखा है कि इन सब के ख़िलाफ़ जितने भी केसेस हैं वो ज़्यादातर साबका हुकूमतों के हैं और उसको नैब डील कर रहा है, इनके ख़िलाफ़ नैब कार्रवाई कर रहा है। और जिस वक्त की ये बात कर रहे हैं कि जब इमरान खान हुकूमत में आ चुके थे तो हमने ये चीज़ देखी है कि उस वक्त मरीम नवाज शरीफ को अदालत से सज़ा हो चुकी थी। उस वक़्त मियां नवाज शरीफ को अदालत से सज़ा हो चुकी थी। उस वक़्त हमज़ा और सुलेमान शहबाज के ऊपर ऑलरेडी केसेस चल रहे थे। जो खुर्शीद शाह हैं, खुर्शीद शाह के ऊपर तो हमें खुद पता है, हम उसके ऊपर प्रोग्राम कर चुके हैं कि मुशर्रफ के दौर के अंदर नैब ने उनके ऊपर केस बनाया था और एक इतना बड़ा फोल्डर है उनकी करप्शन के हवाले से, उनके असासा जात के हवाले से और उनकी गैर कानूनी इनकम के हवाले से। तो बात यह है कि वो कहते हैं ना कि धंधा है पर गंदा है ये।
تو چل رہا ہے، یہ چلے جا رہا ہے. اور مریم نواز کو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جس طریقے سے وہ حملے کر رہے ہیں، وہ پرانے گھسے پٹے روایتی حملے کیے جا رہے ہیں جو 90 کی دہائی میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ ایک دوسرے کے اوپر کرتے رہے. میرے خیال سے مریم نواز کو سارے کے سارے وہ پرانے استاد مل گئے ہیں جنہوں نے ایک طرح سے میاں نواز شریف کو ٹرین کیا تھا، اور وہی ساری کی ساری روایتیں چلتی آ رہی ہیں کہ پاکستان کی سیاست کو، اگر آپ نے پاکستان کے اندر سیاست کرنی ہے تو صرف اور صرف آپ کیچڑ اچھال کے آپ سیاست کر سکتے ہیں، اور آپ نے اس کے اندر کوئی پازیٹیو، کوئی تعمیری، کوئی اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹی نہیں کرنی ہے. آپ نے صرف دوسرے کا پیر کھینچنی ہے، اور پیر کھینچنے کے بعد آپ نے اپنے آپ کو بڑا شو کروانا ہے تاکہ لوگ موازنہ کریں تو کہیں کہ یار یہ چھوٹا چور ہے، یہ بڑا چور ہے، چلو چھوٹے چور کو آزما کے دیکھ لیتے ہیں، یہ شاید اس ملک کے لیے بہتر. اور ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم 3-4 باریاں دینے کے باوجود بھی آج کنفیوز ہیں. ہم نے عمران خان کو سمجھا کہ وہ پاکستان کی امید ہیں اور وہ پاکستان کے نوجوانوں کو انہوں نے جو خواب دکھائے، لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ سسٹم کے سامنے کس طرح بے بس ہو چکے ہیں. غریب آدمی دن بہ دن پستا جا رہا ہے، اور اب ایک عجیب سی قسم پرسی اور ایک نا امیدی کی ایک ایسی فضا پیدا ہو گئی ہے جس کے اندر لوگوں نے دوبارہ ایک طرح سے سوچنا شروع کر دیا ہے کہ یار پتہ نہیں کیوں جب سے ایون اب لوگ اتنے پریشان ہو چکے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ یار کرونا نے بھی عمران خان دے دور چی آنا سیگا، اس تو پہلے کرونا کیوں نہیں آیا. جب ظاہر سی بات ہے انسان پریشان ہوتا ہے، بدحواس ہوتا ہے، تو وہ کسی بھی چیز کا ذمہ دار کسی کو بھی ٹھہرا سکتا ہے. مہنگائی کا آپ حال دیکھ لیں اور دوسری ساری چیزیں دیکھ لیں، کاروبار بیٹھے ہوئے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اب ان کو دوبارہ موقع مل گیا. ظاہر سی بات ہے جب حکومت ڈیلیور نہیں کرے گی تو اپوزیشن اس کا فائدہ اٹھائے گی، اور اسی چیزوں کا فائدہ یہ اٹھانے کی کوشش کریں. لیکن مایوسی کی بات یہ ہے کہ وہی پرانے گھسے پیٹے طریقے، وہی پرانے لوگوں کو استعمال کر کے اور ان سے بیانات دے کے، جوڈیشری کو استعمال کر کے ہم نے دیکھا ہے کہ کس طریقے سے جناب سعید الزمان صدیقی صاحب کو جو وہ بستر مرگ پہ تھے سندھ کا گورنر بنایا گیا، صرف اور صرف ان کو اکوموڈیٹ کیا گیا جب 90 کی دہائی کے اندر انہوں نے مسلم لیگ نون اور میاں نواز شریف کا سپورٹ کیا تھا. اسی طرح ہم نے دیکھا ہے کہ جناب جو صدر انہوں نے بنائے تھے تارڑ صاحب، وہ بھی اسی بیس پہ بنائے گئے تھے کہ انہوں نے اپنے دور میں میاں نواز شریف کو سپورٹ کیا تھا. تو یہ ایک میاں نواز شریف کی اور مسلم لیگ کی پرانی تاریخ ہے کہ یہ سرکاری افسران کو استعمال کرتے ہیں، اور سرکاری افسران کو استعمال کرنے کے بعد ان کو پھر نوازتے ہیں، اور جتنے بھی ان کے قریبی افسران ہیں وہ ریاست سے زیادہ ہمیشہ پریفر کرتے ہیں کہ وہ ان کے غلام بن کے رہیں تاکہ وہ اپنے ذاتی مفادات حاصل کر سکیں، اور ریاست اور ملک کی بجائے انہیں اپنے ذاتی مفادات پہ وہ ہر طرح کا سودا کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. بہرحال اس حوالے سے یہ کھیل چلتا رہے گا، اور ہم اپنی پوری کوشش کریں گے ہم آپ کو اس حوالے سے ساری انفارمیشن دیتے رہیں، کیونکہ یہی بشیر میمن جو ہیں ان کے چودھری نثار کے ساتھ بہت قریبی تعلقات تھے، اور ان کے کہنے پہ یہ مختلف علاقوں کے ڈائریکٹر لگاتے رہے ہیں. بہرحال ایک لمبی کہانی ہے، جتنے زیادہ آپ اس کو اندر آپ گھسیں گے اتنا زیادہ گند سامنے آتا جائے گا. بہرحال اس حوالے سے جو بھی لیٹسٹ انفارمیشن ہوگی انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. اندر تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.